अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट साजिद हाशमी। पहले की तरह आज भी एक बड़ी डिफरेंट वीडियो लेके हाजिर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं कि सब अल्लाह के फजल व करम से खैर खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ एक ऐसी माँ मौजूद हैं जो कि हालात की सताई हुई हैं। हुआ कुछ ऐसे है कि इनके ऑलरेडी शौहर जो हैं उनका इंतकाल हो चुका है और दो बेटियां इनकी, दोनों को इन्होंने बड़े ही बापर्दा तरीके से, बड़े ही हया के दायरे में रह के पाला है। अब चूँकि वो जवान हो चुकी हैं, बड़ी हो चुकी हैं, उनकी उम्र जो है वो शादी तक, निकाह तक पहुंच चुकी है। इन्होंने मेरी वीडियो देखी थी यूट्यूब पे। जैसा कि मैं हर वीडियो में एक मैसेज देता हूं कि जो भी मेरी बहन, बेटी, बेवा, खातून कोई भी ऐसी हो, कोई वालिदैन ऐसे हो जो अपनी बेटियों के रिश्ते के लिए परेशान हो, तो वो स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं, वो हमें कॉल्स कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, हम उनका अच्छे से अच्छे जगह पे रिश्ता करवा सकते हैं। इन्होंने भी ऐसे ही मेरी एक वीडियो देखी, इन्होंने मुझसे रब्ता किया और फिर उन्होंने मुझे अपनी पूरी कहानी बताई। इन्होंने कहा कि आप हमारे घर आएँ और पूरी वीडियो बनाएं, पूरी कवरेज करके आप ये मीडिया पे डालें एक दफ़ा, कि ताकि कोई इनके लिए अच्छा एक इनका कोई बेटा बन जाए, कोई अच्छा शौहर इनकी बेटियों के लिए मिल जाए इन्हें, या कोई ऐसा इंसान जो इनकी मदद कर दे, क्योंकि इनकी बेटियां जो हैं वो हाफ़िज़ कुरान है माशाल्लाह। और मैं, आपको पता है नाजरीन, कि मैं आज तक जितने भी मैंने इंटरव्यूज़ किए हैं वो पूरी तहकीक करके और ऐसे लोगों के, ऐसी बेटियों के, बहनों के इंटरव्यूज़ किए हैं जो वाकई मुस्तहिक थी, वो वाकई मसलन के इस्लाम के और अल्लाह ताला के बताए हुए असूलों पे जो है कारबंद थी, और ऐसी ख़वातीन के मसलन जो वाकई प्रॉब्लम में थी। इनकी जब मैंने कहानी सुनी, इनके घर के हालात देखे, तो मैंने ये फ़ैसला किया कि इनको बजाय इनके घर के हालात सबके सामने, मीडिया के सामने दिखाए जाएं, उससे बेहतर है कि जैसे ये सफ़ेद पोश औरत हैं, ख़ातून हैं, तो इनको हम एक हिसाब किताब में रहते हुए इनकी एक वीडियो बना के अपने ऑफिस में बुला के, तो हम आपको बताएं कि क्या मामलात हैं, क्या चीज़ें हैं, इनसे बात करते हैं। ये ख़ुद भी माशाल्लाह से हाफ़िज़ कुरान है और इन्होंने अपनी बेटियों को भी हिफ़्ज़ कराया हुआ है, और अभी चूँकि वो जवान हो चुकी हैं, ये बाहर नहीं उन्हें भेज सकती जॉब के सिलसिले में या किसी और सिलसिले में, घर पे ही वो रहती हैं। ये ख़ुद काम काज करती थी, लेकिन अभी इनकी उम्र क्योंकि काफ़ी हो चुकी है, तो इस लिहाज से मैं ये समझता हूँ कि इनको कोई काम काज करना या कोई मसलन ऐसे बाहर निकल के मार्केट में आना जाना वो बड़ा डिफ़िकल्ट है। तो इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटा। माँ जी क्या हाल है, ठीक है आप? मैं ठीक हूँ, बस आप सुनाएं, ठीक है? अल्लाह का शुक्र है। माँ जी सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आपने जब मेरी वीडियो देखी तो कुछ दिल को तसल्ली हुई कि एक अच्छा इंसान है, इससे रब्ता किया जाए? हाँ जी बेटा जी, मैंने आपकी जो वीडियो देखी तो मैंने यकीन से बोला कि ये आदमी ठीक है, ये फेवर में है, गरीबों की फेवर में है, तो इनसे बात करते हैं, ठीक है ना? जो भी होगा अच्छा होगा। देखें माँ जी, मैं तो देखें, मुझे अल्लाह ने तौफीक दी हुई है, मेरे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो मेरे भाई देखने वाले हैं, जिन्होंने, कई ऐसे भाई हैं जिन्होंने मुझे हेल्प भेजी है और वो गरीबों की इमदाद करते हैं, तो मैं तो बस इन भाइयों के ताउन से चल रहा हूँ। ये अल्लाह पाक का मेरे ऊपर ख़ास करम है कि मैं आप जैसे लोगों के काम आता हूँ। तो मुझे ये बताएं कि आपकी बेटियाँ जो दो हैं उनकी एज कितनी है? बेटा, एक बेटी मेरी है 25 साल की और दूसरी कोई मेरा ख्याल 23-24 साल की है। तो ये दोनों हाफ़िज़ कुरान है? हाँ हाँ, उससे कुरान है, तो मैं भी खुद भी हूँ। माशाल्लाह माँ जी, ये तो बड़ी मसलन अच्छी बात है कि आपने कुरान पाक की तालीम हासिल की है और हाफ़िज़ कुरान है आप। और आपके शौहर के इंतकाल को कितना टाइम हो गया? उसको उसको गुजरे हुए वो 4-5 साल हो गए हैं। 4-5 साल हो गए। इससे पहले वही सारी कफालत कर रहे थे? हाँ, वो ही करता था, घर का खर्चा वो भी करता था। क्या काम करते थे वो? क्या? बस जो भी मिलता था, मेहनत मजदूरी करता था। कोई हमारी मिलने तो है नहीं थी, लेकिन हम ख़ानदानी लोग हैं तो हम तो किसी के आगे हाथ भी नहीं फैला सकते। मुझे तो शर्म आती है। तो मैं तो जब से ये बड़ी हुई हैं तो मैंने तो इनको बाहर कभी निकलने दिया ही नहीं। तो मेरी इतनी उम्र ही नहीं है कि मैं भी कुछ कर सकूं। हमें तो बस ऐसे ही टेंशन में रहती हूँ 24 घंटे। चलें कोई नहीं माँ जी, आप परेशान ना हो। देखें, जब बेटियां जवान हो जाती हैं तो इंसान, जो माँ बाप होते हैं, वो जितने भी कम उम्र, मतलब जवान हो, कुछ भी हो, ताकतवर हो, वो वैसे ही कमज़ोर हो जाते हैं। बेटियों की सोच ही उन्हें लेके बैठ जाती है। तो मुझे ये बताएं कि ये जो हैं आपकी बेटियां हैं,
ان کے لیے کس طرح کا مثلا آپ اگر ہم رشتہ ان کا کہیں کرواتے ہیں تو کس طرح کا داماد ڈھونڈ رہی ہیں؟ ہاں بس میں یہ سوچتی ہوں کوئی اچھا ہو جو ان کو نا عزت سے اپنے گھر رکھے اور ان کو عزت دے، اور اس کے بس مجھے سمجھ نہیں آ رہی، کوئی اچھا آدمی ہو۔ نہیں انشاءاللہ میرے جتنے بھی ویورز دیکھنے والے ہیں، زیادہ میری ویڈیو اوورسیز لوگ زیادہ دیکھتے ہیں، اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ زیادہ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ جہاں جہاں ویڈیو جا رہی ہے میں سب سے دلی طور پہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں ان کی بیٹیاں ان کے لیے جگر کا ٹکڑا ہیں، اور ایک انسان اگر جگر کا ٹکڑا آپ کو نکال کے دے رہا ہے تو اس کو پھولوں کی طرح رکھنا چاہیے، اس کو مثلا کہ کوئی زیادتی یا کوئی ایسا یا کوئی ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا ماں جی مجھے یہ بتائیں کہ ابھی آپ جہاں پہ رہ رہی ہیں، رہائش پذیر ہیں، وہ گھر رینٹ پہ ہے یا آپ کا اپنا ہے؟ نہیں بیٹا، وہ ہمارا گھر نا رینٹ پہ کتنا کرایہ ہے؟ 25,000۔ ماں جی کرایہ دے لیتی ہیں ایزیلی آپ؟ بہت مشکل سے، بہت ہی مشکل سے، بل بھی آ جاتے ہیں، گھر کا رینٹ آ جاتا ہے، کھانے پینے کا پتہ نہیں کہاں سے وہ خدا دیتا ہے مجھے تو بس کیا میں آپ کو بتاؤں۔ تو آپ نے مجھے جو بتایا تھا کہ آپ کسی مطلب گھروں میں ایک دو میں کام بھی کرتی ہیں، یا وہ جو سلسلہ ہے وہ جو مالک ہیں وہ آپ کے ساتھ صحیح چلتے ہیں، کوآپریٹ کرتے ہیں؟ ہاں وہ کرتے ہیں ہمارے ساتھ کوآپریٹ، تو اچھے ہیں وہ بھی، تو کام کرتے ہیں، تو بس ایسے سلسلہ تھوڑا بہت چل رہا ہے، خدا چلا رہا ہے۔ تو وہ صحیح پیسے دیتے ہیں یا مطلب تنخواہ نارمل ہے، کیا گزارا ہوتا ہے؟ تنخواہ تو اتنی نہیں ہے، بس وہ کھانا وانا دے دیتے ہیں جو ان کے گھر میں خود ہی بناتی ہوں، کپڑے وغیرہ تو کبھی دے کپڑے دیے؟ وغیرہ وہ بھی دے دیتے ہیں، اور کھانا بھی دے دیتے ہیں، اور تھوڑے بہت جو مہینے کا بنتا ہے راشن وغیرہ دیتے ہوں گے؟ راشن دیتے ہیں، ہاں راشن بھی دیتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، میں مطلب میرے جتنے بھی اوورسیز پاکستانی جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا، اگر ان کی بیٹیوں کے سر پہ کوئی ہاتھ نہیں بھی رکھتا، کوئی نکاح کی دعوت نہیں بھی دے سکتا، تو ان ماں جی کو اپنی ماں سمجھ کے اپنی والدہ کی جگہ پہ رکھ کے، جن کی مائیں اس دنیا سے جا چکی ہیں، وہ اس درد کو سمجھ سکتے ہیں کہ ماں کیا چیز ہوتی ہے۔ تو ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں، میری ریکویسٹ ہے کہ ان کو اور نہیں تو بیٹیوں کے جہیز کے لیے کچھ اگر دے دیا جائے، راشن کے طور پہ کچھ دے دیا جائے تو ان کے دل سے دعائیں نکلیں گی۔ ماں جی اگر کوئی ایسا بندہ جو اوورسیز پاکستانی ہو وہ رابطہ کرتا ہے کہ وہ آپ کی بیٹیوں سے نکاح کرنا چاہ رہا ہے، یا ایک سے، یا کوئی پہلی شادی ہے کسی کی یا دوسری شادی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں گے، اچھا ہی سوچیں گے، ہم بھی اچھا سوچیں گے، ہماری بیٹی ہیں تو اچھا ہی سوچیں گے، جس کی اگر شادی ہوئی ہے تو اس کے اگر بچے ہیں تو اس کی عزت اگر کرتا ہے، عزت سے اس کو رکھتا ہے تو کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے ایسے سلسلہ ہے، گھر کا بھی ہے، تو دیکھ لیں، پھر آپ کر لیں گے بات۔ ٹھیک ہے ناظرین، آپ نے ماں جی کی بات سن لی۔ ان کی 2 بیٹیاں ہیں جو حافظ قرآن ہیں، ایک کی ایج 25 سال کا ہے اور ایک کی 24 اور 23 کے راؤنڈ اباؤٹ ہے۔ اس حوالے سے کوئی بھی بندہ جو ان کو نکاح کی دعوت دیتا ہے یا شرعی طور پہ ان کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے تو وہ ہمارے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے ماں باپ، میں اپنی ہر ویڈیو میں بار بار ایک ہی میسیج دیتا ہوں کہ ایسے لوگ جن کے ساتھ حقیقت میں پریشانیاں ہیں، جو سچ میں پریشانی میں مبتلا ہیں، وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں کسی بھی حوالے سے، وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان کو فل سپورٹ کیا جائے گا، ان کو ہم رہائش بھی دیں گے، ان کو کھانا دیں گے، ان کی اچھی جگہ پہ رشتے کروائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔